अस्सलाम वालेकुम ګرانو ملګرو فقیرآباد تانې ته مخامخ د خالی پورس د جنش دوران چې کم زلمې وجلې شوی وو د هغه بدقسمت زلمی قتل کې د هغه ناوی او د ناوی آشنا ملوث وو پولیس دواړه نیولې دي دواړه د واقع باره کې سوای لګي وګورئ जलाल के साथ मेरा 1 साल से पहले ताल्लुक था ना, मतलब मैं इस शादी पे खुश नहीं थी। ये लोग ज़बरदस्ती मेरी शादी कर रहे थे। मेरी बहन ने मतलब मुझसे पूछा कि आपको रज़ा, मैंने कहा नहीं। अब्बू को सारा पता था, अब्बू को अम्मी को सारा पता था कि ये जलाल से बातें करती, फिर भी अम्मी अब्बू ने मेरे साथ इस तरह ख़राब सा जुल्म किया। मैं यो बलखो माला गुस्से वो मतलब दी कोर वालम रज़ानो था मुंग कोर वालम मतलब दी न कोल रहा نو بیا پکې سلانجې مانجې را لې په دې پکې بیا نکاح شو او جنې رضا نه و زما